सुल्तान मलिक शाह सल्जोकी, सुल्तान अल्प अरसलान सल्जोकी का बेटा। मलिक शाह सल्जोकी सुल्तान अपने दरबार में बैठे हुए थे, उलमाए अहले तसन्नुन भी बैठे हुए थे। तो उन्होंने देखा कि जब शिया आलिम दरबार में दाखिल हुए तो बेसाख्ता एक सुन्नी आलिम ने कहा कि काफिर आ गया। जो ही मलिक शाह ने सुना कि ये शिया को काफिर कह रहा है तो मलिक शाह ने पूछा कि तुम क्यों कर शिया को काफिर कह रहे हो, क्या शिया मुसलमान नहीं है? उस आलिम ने कहा हुजूर ये मुसलमान नहीं है इसलिए कि ये खुलफाए सलासा को नहीं मानते, ये खिलाफत को नहीं मानते। एक मर्तबा मलिक शाह सल्जोकी ने कहा कि किस तरीके से हो सकता है कि कोई मुसलमान हो और खुलफाए सलासा को न मानता हो? मलिक शाह ने कहा फौरन हमारे वजीर निजामुल मुल्क को बुलाया जाए। निजामुल मुल्क को बुलाया गया। मलिक शाह सल्जोकी ने कहा निजामुल मुल्क ये बताओ ख्वाजा निजामुल मुल्क तूसी क्या शिया काफिर हैं? ख्वाजा निजामुल मुल्क तूसी ने कहा हुजूर मैं तो उन्हें काफिर नहीं मानता, हाँ ये एक इख्तिलाफी मौजू है। बाज उल्मा उन्हें काफिर कहते हैं लेकिन बाज उन्हें मुसलमान जानते हैं इसलिए कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह भी कहते हैं और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह भी कहते हैं। तो मलिक शाह सल्जोकी ने कहा कि वो काफिर क्यों हैं, क्या वो खुलफाए सलासा को नहीं मानते? और अगर वो खुलफाए सलासा को नहीं मानते तो किस लिए नहीं मानते? और कहा निजामुल मुल्क हम तुम्हें हुक्म देते हैं कि बगदाद में जो मदरसा तुमने तामीर कराया है मदरसा निजामिया उसमें एक मुनाजरा तश्कील दो, एक मजलिस तश्कील दो और सुन्नी उलमा को भी बुलाओ और शिया उलमा को भी बुलाओ और दोनों में मुनाजरा कराओ और जो दलीलों से साबित कर दे हक उसी का होगा। और देखो हमारा फर्ज बनता है चूंकि अल्लाह ने हमें ये तख्त अता किया है कि हम हक को लोगों तक पहुंचा दें। निजामुल मुल्क ने कहा हुजूर मसला ये है कि बहुत ज्यादा पहले भी इस मसले पे सुन्नी शिया पर जंगे हो चुकी हैं, ऐसा ना हो कि आपका तख्त खतरे में पड़ जाए। सुल्तान मलिक शाह ने कहा फौरन कि जो भी हो लेकिन हम हक जाने बगैर रहेंगे नहीं, आप मजलिस तश्कील दो। जब मुनाजरा शुरू हुआ स्टेज सजाया गया, एक तरफ शिया उलमा को बिठाया गया, एक तरफ अहले तसन्नुन के सुन्नी उलमा को बिठाया गया, एक तरफ से शिया अलवी आलिम बैठे और एक तरफ से सुन्नी अब्बासी आलिम बैठे। किताब है मुनाजरा बगदाद, जो ये मलिक शाह ने मुनाजरा कराया था वहीं पे एक शख्स बैठा हुआ था जो बादशाह के हुक्म पर पूरी गुफ्तगू को नकल कर रहा था, लिख रहा था। उसे किताब बना दिया गया मुनाजरा बगदाद के नाम से। 123 सफ़हात की किताब है, मुकम्मल मुनाजरा पढ़ सकते हैं। जब मुनाजरा शुरू हुआ और गुफ्तगू आगे तक पहुंची तो एक मर्तबा अलवी यानी शिया आलिम ने कहा कि तुम्हारी मोतबर कुतुब में मौजूद है कि हजरत उमर ने रसूलुल्लाह के बाद बाज कतई अहकाम को बदल दिया, तब्दील कर दिया। तो अब्बासी आलिम जो सुन्नी आलिम थे उन्होंने कहा कि कहां मौजूद है और हजरत उमर ने कौन से कतई अहकाम को तब्दील कर दिया? तो शिया आलिम ने कहा कि कामिल इब्ने असीर जिल्द 2 और सफा नंबर 31 और सही बुखारी जिल्द 2 और सफा नंबर 281 पर आप देखें कि हजरत उमर ने नवाफिल नमाज को जमात से कराया, नमाज तरावी की ईजाद की बिदअत, और हजरत उमर ने हज तमत्तो को मना किया और हजरत उमर ने मुताहे निकाह को हराम करार दिया और हजरत उमर ने अजान से हय्या अला खैरिल अमल के जुमले को निकाल दिया। हजरत उमर ने सलातो खैरुम मिनन नौह के जुमले को दाखिल कर दिया और हजरत उमर ने ज़कात से हिस्सा मुअल्लफतुल कुलूब को बीच से हज़्फ करा दिया। मलिक शाह सल्जोकी ने जो ही सुना कि हजरत उमर ने इतनी ज्यादा बिदअत ईजाद की और शरीयत मोहम्मदी को बदल दिया, फौरन कहा निजामुल मुल्क क्या ये सही है कि हजरत उमर ने ऐसा किया कि शरीयत मोहम्मदी को तब्दील कर दिया? निजामुल मुल्क ने कहा हुजूर हमारी अथेंटिक कुतुब में ऐसा मिलता है। एक मर्तबा मलिक शाह ने कहा तो हम क्यों कर ऐसे बिदअत गुजार शख्स की पैरवी करते हैं? हम क्यों कर हजरत उमर को मानते हैं? हम क्यों कर हजरत उमर की ताईद करते हैं? इतना कहना था मलिक शाह सल्जोकी का। एक मर्तबा सुन्नी आलिम जिनका नाम है कोहजी, जिन्हें इमामुल मुतकल्लिमीन भी कहते हैं, वो खड़े हुए, उन्होंने कहा हुजूर मसला ये है कि हाँ हजरत उमर
نے یہ تمام کام کیے، تراویح کی ایجاد کی، بدعت حسنہ، اور حضرت عمر نے اذان سے یہ جملہ بھی نکالا کہ حی علی خیر العمل، اور حضرت عمر نے الصلاۃ خیر من النوم بھی اذان میں داخل کیا، حضرت عمر نے متع کو حرام بھی قرار دیا، حضرت عمر نے مؤلفۃ القلوب کو بھی حذف کیا، حضرت عمر نے حج تمتع کو بھی منع کیا، لیکن یہ حضرت عمر کا اجتہاد تھا اور اجتہاد بدعت نہیں ہوتا۔ ایک مرتبہ شیعہ عالم نے کہا کیا نص کے مقابل میں بھی کئی اجتہاد جائز ہوتا ہے؟ جہاں قرآن کا صریح فرمان ہو اور جہاں رسول اللہ نے واضح طور پر جن چیزوں کا حکم دے دیا ہو، کہیں رسول اللہ کے حکم پر بھی کوئی حکم نافذ ہوتا ہے؟ اگر یہ اجتہاد ہوتا ہے تو ہر مجتہد کو اجازت تھی کہ وہ اپنے زمانے میں شریعت کو اپنے طریقے سے چینج کر دیتے، اور پھر تو اصل اسلام باقی ہی نہ رہتا، اسلام بدل جاتا۔ اور کہا یہ بتاؤ کیا قرآن میں اللہ نے یہ ارشاد نہیں فرمایا سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو ہمارا حبیب ہمارا رسول کہے اسے لے لو اور جس سے روک دے اس سے رک جاؤ۔ کہ یہ بتاؤ جب اللہ نے قرآن میں صاف صاف الفاظوں میں کہہ دیا کہ ہمارا حبیب جس چیز کا حکم دے اسے لے لو، کیوں کر حضرت عمر نے شریعت محمدی کو بدل دیا؟ جن چیزوں کا اللہ کے نبی نے حکم دیا تھا انہیں تبدیل کر دیا، اور جن سے منع کیا تھا انہیں کیوں لے کر آ گئے؟ اور کہا اللہ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 36 میں جو ارشاد فرمایا ہے وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَاتٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ۔ اللہ کہتا ہے کہ کسی بھی مومن مرد و عورت کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ جن امور کو خدا نے اور اس کے رسول نے لازم کر دیا ہو اس میں اپنی طرف سے کوئی بھی اختیار نہیں ہے۔ یعنی کیا ایسا نہیں ہے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ جس چیز کا حکم ہم نے اور ہمارے حبیب نے دے دیا، جس چیز کو لیے واجب قرار دے دیا، جس چیز کے لیے کہہ دیا یہ جائز ہے تو وہ جائز رہے گی؟ تو حضرت عمر نے کس طریقے سے اس چیز کو بدل دیا اور پھر کس طریقے سے یہ بدعت ایجاد کر دی؟ اور کیا یہ رسول اللہ کی یہ حدیث نہیں ہے کہ حلال و محمد حلال الی یوم القیامہ و حرام و محمد حرام الی یوم القیامہ، کہ شریعت محمدی میں جو حرام ہے قیامت تک وہ حرام رہے گا اور جو حلال ہے قیامت تک وہ حلال ہے؟ کسی کو بھی اختیار نہیں ہے، کوئی بھی چینج نہیں کر سکتا، اور کسی کو بھی یہ اختیار نہیں تھا، حتیٰ کہ اللہ کے نبی کو خود اختیار نہیں تھا کہ وہ شریعت خدا میں جو خدا نے اپنے محمد کے ذریعے شریعت بھیجی اس میں کوئی زیادتی کر دیتے کہ یا کوئی کمی کر دیتے، اس لیے کہ اللہ نے صاف صاف الفاظوں میں قرآن میں کہہ دیا سورہ الحاقہ کی آیت نمبر 44 اور 45 میں کہ وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ، کہ اگر ہمارا حبیب ہمارا رسول ہماری طرف کوئی جھوٹی نسبت دیتا لا اخذنا منہم بالیمین، تو ہم ان کا داہنا ہاتھ پکڑ لیتے۔ یعنی جب اللہ کے نبی کو اختیار نہیں کہ کوئی بھی بات خدا نے جو کی ہو اس میں کم اور زیادتی کر دیں، یعنی اللہ نے جس چیز کو حلال کر دیا ہو محمد اسی چیز کو حلال کہیں گے، اور جس چیز کو حرام کر دیا اللہ نے محمد اس کو لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ حرام ہے، وگرنہ اللہ کہتے ہیں ہم ان کا داہنا ہاتھ پکڑ لیتے۔ جب یہ بتاؤ اللہ کے نبی کو یہ اختیار نہیں ہے تو حضرت عمر کو کس طریقے سے اختیار ہو گیا کہ انہوں نے شریعت محمدی کو چینج کر دیا، حلال محمدی کو حرام کر دیا اور حرام محمدی کو حلال کر دیا اور بدعتوں کو ایجاد کر دیا۔ اب کتاب جو مناظرہ بغداد ہے اسے پڑھ لیجئے، 123 صفحے کی کتاب ہے، اردو میں بھی موجود ہے انٹرنیٹ پر، گوگل پر مناظرہ بغداد کے نام پر زیارت.com پر آپ کو مل جائے گی۔ کہ اس کے بعد ملک شاہ سلجوقی نے اور نظام الملک طوسی نے کیا اعلان کیا، کس مذہب کو اختیار کیا، اور پھر ملک شاہ سلجوقی کو کچھ وقت کے بعد کیوں قتل کر دیا گیا، اس کا سبب کیا تھا۔ یعنی اگر کوئی حق کو قبول کر لے تو لوگ اسے زندہ نہیں چھوڑتے، چاہے وہ بادشاہی کیوں نہ ہو۔